बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम आप देख रहे हैं पब्लिक पल्स में। हूं नम्रा तारिक। आज हमें ज्वाइन कर रहे हैं बैरिस्टर साद रसूल साहब और साथ ही स्टूडियो में हमें ज्वाइन कर रही हैं आमना शेख साहिबा। आप दोनों का बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। अच्छा, एक बात तो बड़ी ऑब्वियस है कि वफाकी हुकूमत ने बहुत तेज़ी से कानून साजी की है। कानून साजियाँ हमारे सामने नज़र आ रही हैं, जिस तरह से वफाकी हुकूमत की जानिब से कानून साजी की गई है। लेकिन उसमें जो अहम बात वो ये कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मुश्किलात में डाल दिया ये कानून साजी ने। दूसरी तरफ अगर देखा जाए, उसको अपोज करने के लिए तहरीक इंसाफ ने अपना अगला लाएमल तैयार करने का फैसला कर लिया था बहुत पहले से ही। और उस फैसले का एक जो इशारा वो मिला वो असद कैसर साहब की गुफ्तगू से मिला, जो उन्होंने आज मीडिया टॉक की। उसमें भी वो ये कहते हैं कि एक बड़े ग्रैंड ऑपोजिशन अलायंस की तरफ हम जा रहे हैं, या उसका उन्होंने इंदिया दिया। तो क्या तहरीक इंसाफ सबसे बड़ी सवाल या बड़ा सवाल या बड़ी बात ये है कि क्या तहरीक इंसाफ सबसे पहले तो इस पोजीशन में है कि वो अपोजिशन में होते हुए इतना ग्रैंड अलायंस बना सके, और अगर बना भी लेते हैं तो क्या हुकूमत, जो कि अपेरेंटली हमें बहुत स्टेबल दिखाई देती है, अब अल्हम्दुलिल्लाह भी कहना चाहिए पाकिस्तान में हुकूमत स्टेबल अगर है, तो हुकूमत के स्टेबल होने के बाद एक बड़ी एहतजाजी तहरीक का आगाज करना, क्या ये मुमकिन हो पाएगा? और क्या पीटीआई का जो अगला लाएअमल है वो पार्टी के लिए कारामद साबित हो सकता है या नहीं? इसके अलावा प्रोग्राम के दूसरे सेगमेंट की जानिब जब हम जाएंगे तो दूसरे सेगमेंट में हम बात करेंगे कि 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में मजीद 2 नई आईनी दरख्वास्तें भी दायर कर दी गई हैं, जिसके बाद दरख्वास्तों की जो ओवरऑल तादाद हो चुकी है वो इस वक्त 8 हो चुकी है। उसके बाद प्रोग्राम के तीसरे सेगमेंट में हम बात करेंगे कुछ क्रिकेट के हवाले से, क्रिकेट की दुनिया से, जो हमारा आज का तीसरा अहम तरीन टॉपिक भी है। उसमें हुआ ये कि भारत ने, जो कि शायद हम एक्सपेक्ट भी कर रहे थे, चैंपियंस ट्रॉफी के लिए भारतीय टीम को पाकिस्तान भेजने से इनकार कर दिया है। अब क्विक इन्फो के मुताबिक भारतीय टीम को अपनी हुकूमत की जानिब से पाकिस्तान जाने की इजाजत नहीं मिली। आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी 2025 हाइब्रिड मॉडल के तहत होने का इम्कान है, ये कह रहा है भारतीय मीडिया। और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन मोहसिन नकवी ने उसको रिस्पॉन्ड किया और बड़े अच्छे तरीके से उन्होंने रिस्पॉन्ड करते हुए कहा कि इंडियन क्रिकेट बोर्ड के चैंपियंस ट्रॉफी 2025 के लिए अपनी टीम भेजने से इनकार किया, तो हमसे भी कोई अच्छी उम्मीद वो ना रखें। आईसीसी से हमने कोई अभी तक हाइब्रिड मॉडल पे बातचीत नहीं की है, ना ही बीसीसीआई की जानिब से कोई तहरीरी तौर पे हमें इत्तला मिली है। अगर कोई बात करनी है तो तहरीरी तौर पे हमसे राब्ता करें, उसके बाद फिर हम अपनी हुकूमती सतह पे जाके देखेंगे कि हमें क्या करना है। सो ये हमारे टॉपिक्स हैं। सबसे पहले साद रसूल साहब, आपकी तरफ आती हूँ, ये बताइएगा कि जो ग्रैंड ऑपोजिशन अलायंस की बात सामने आई है, ये आपको लगता है कि मुमकिन हो पाएगा? और जेयूआईएफ की जो मुलाकात की भी वैसे खबरें सामने आ रही थी, वो तस्दीक भी और तरदीद भी मुख्तलिफ आरा सामने आ रही है कि मुमकिन हो पाएगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए ये करना? देखिए, ये बात तो बिल्कुल होनी चाहिए कि ऑपोजिशन या जमात हो, कोई भी पॉलिटिकल पार्टी हो, वो हुकूमत में हो या ऑपोजिशन के अंदर, अलायंस सियासत के अंदर हमेशा बेहतर होती है किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के लिए इसके मुकाबले में कि वो सोलो कोई काम करने की कोशिश। अगर पॉलिटिकल अलायंस होगी, हम तो इस बात के कायल हैं और जमहूरी इस बात की कायल है, ज्यादा लोगों को इकट्ठे करना चाहिए, ज्यादा लोगों को आइडिया के ऊपर, किसी भी एजेंडा के ऊपर कायल करना चाहिए। और जब ज्यादा लोग कायल हो जाएं तो वो एजेंडा ज्यादा मुनासिब होगा कंपेयर टू कि कोई एक पॉलिटिकल पार्टी अपनी सोलो फ्लाइट ले ले, वो कितनी भी बड़ी पॉलिटिकल पार्टी हो, वो अगर एक सोलो फ्लाइट ले ले तो उससे बेहतर है एक पॉलिटिकल अलायंस के मुकाम। तो इसमें ऑपोजिशन की ये कोशिश, खासतौर पे पीटीआई की ये कोशिश कि इसको किसी अलायंस के थ्रू रिजॉल्व किया जाए या कि इसमें गवर्नमेंट के खिलाफ कोई अलायंस बनाई जाए, मेरे ख्याल में ये तो एक जमहूरी अमल भी है और इसको किसी भी निज़ाम के अंदर सराहना चाहिए ताकि पॉलिटिकल प्रोसेस के अंदर कुछ यकजहती हो। सवाल इफेक्टिवली ये है कि क्या जिन पार्टीज के साथ अलायंस करने की बात हो रही है, क्या उनके अंदर कोई आपस में इस तरह का नेचुरल अलायंस बनता है? क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या मौलाना फजल रहमान साहब या दीगर इस तरह की जमातें, क्या इनमें कोई नेचुरल अलायंस बनता है, या ये हुकूमत की तरह का अलायंस होंगे कि ऐसी पार्टी जिन्होंने दिहाइयों से एक दूसरे के खिलाफ इलेक्शन लड़े, जिन्होंने एक दूसरे के पेट फाड़ के लाहौर के चौराहों के ऊपर घसीटना था, जिन्होंने एक दूसरे को कभी कातिल लीग कहा, कभी पीपल्स पार्टी ने काफ लीग को, कभी नून लीग को कहा कि इनसे बड़े चोर कोई नहीं है, कभी नून लीग ने कहा कि हम सरदारी साहब
से बड़े शोर नहीं है। ये जो एक मुफाद का अलायंस है, जो किसी प्रिंसिपल का अलायंस नहीं लगता गवर्नमेंट के अंदर, सवाल इफेक्टिवली ये है कि क्या ऑपोजिशन में भी सिर्फ मुफाद का अलायंस होगा या कोई सियासी प्रिंसिपल ऐसा होगा जिसके ऊपर लोग इकट्ठे खड़े होंगे। ये इफेक्टिव सवाल है जो पीटीआई और दीगर ऑपोजिशन के पास होगा। ठीक हो गया। अच्छा आमना, आपसे भी यही सवाल होगा, लेकिन एक चीज इसमें मजीद ऐड कर लीजिएगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ शायद पहले एक्सपेक्ट कर रही थी कि जुडिशरी से उनको किसी तरह का रिलीफ मिलेगा, फिर उनके अलावा इसके अलावा अगर देखा जाए तो ट्रंप कार्ड से भी बहुत उम्मीदें थी उनको कि ट्रंप अगर आ जाते हैं तो सूरत हाल शायद तहरीक इंसाफ के लिए बेहतर हो जाए। एहतजाजी तहरीक वाली पॉलिसी उनकी पुरानी है, लेकिन ग्रैंड अपोजिशन अलायंस के साथ ये थोड़ा सा इसमें ट्विस्ट है, आपको लिए मुमकिन है? देखिए हमरा सबसे इंटरेस्टिंग बात तो ये है कि मैं समझती हूँ जिस चीज़ को हम कहते हैं कि बहुत अच्छी चीज़ है, पॉजिटिव चीज़ है, डेमोक्रेटिक तरीके नॉर्म्स हैं, उनको साथ साहब ने कहा कि जी बड़ी गलत बात है। बात ये है कि इस वक्त जितनी पार्टीज अलायंस में हैं या पिछली दफ़ा जब वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस किया गया तो गवर्नमेंट हटाने के लिए जो पार्टीज अलायंस में थी, बारहा ये कहा गया उनकी तरफ से इंक्लूडिंग माई पार्टी कि हम लोग एक 1 पॉइंट एजेंडा पे इकट्ठे हैं, उसके अलावा हम एक दूसरे के खिलाफ इलेक्शन भी लड़ेंगे और यही जमहूरियत का हुस्न है। जमहूरियत कहीं ये नहीं कहती कि एक दूसरे को गाली दो, बच्चों को गलत रास्ते पे चलने की तलकीन करो, एक दूसरे के दुश्मन बन जाओ। जमहूरियत का हुस्न यही है कि आप डेमोक्रेटिक तरीके से, रिस्पेक्टफुल तरीके से आप इलेक्शन भी लड़ें, आप एक दूसरे की मुखालफत भी करें तमीज़ के दायरे में रहते हुए, और अगर किसी चीज़ पे पाकिस्तान के लिए आपको एक होना पड़ता है तो वो भी होए, क्योंकि एट द एंड ऑफ द डे क्या हमारी प्रायोरिटी हमारी पार्टी है, क्या हमारी प्रायोरिटी हमारी ज़ात है? हमारी प्रायोरिटी पाकिस्तान है, और कोई भी पार्टी जिसकी प्रायोरिटी पाकिस्तान होगी वो ऐसे ही करेगी। तो यहाँ पे मुझे जो मौलाना फजलुर रहमान का और इमरान खान साहब का अलायंस है वो मुझे कुछ इतना अननेचुरल सा लग रहा है, क्योंकि इमरान खान साहब वो शख्स हैं जिनकी कभी मैं ख़त्म नहीं हुई। उन्होंने अपने अलावा कभी ना किसी के बारे में सोचा, उन्होंने तो अपने मुल्क के बारे में नहीं सोचा, मौलाना के बारे में क्या ख्वाब सोचेंगे। सो आई फील कि मौलाना के साथ जो अलायंस, वो मौलाना की स्ट्रीट पावर यूज करना चाह रहे हैं, हाँ दैट्स व्हाट आई एम कमिंग एट, कि देखिए मौलाना का जब तक तो उनको ये लगेगा कि यार मौलाना का मुझे कोई फायदा है, शायद उनको इस वक्त ये लग रहा है कि मौलाना इज वेरी इंपॉर्टेंट एंड मौलाना इज बीइंग हर्ड बाय द गवर्नमेंट एज वेल, तो शायद उनको लग रहा हो कि वो उनको यूटिलाइज करके अपने जेल से बाहर निकलने का कोई रास्ता हमवार करना चाहते हैं, या वो किसी किस्म की कोई रियायत चाहते हैं अपनी सजाओं में। अगर तो वो इस तरह की कोई चीज चाहते हैं तो देन मौलाना शुड आल्सो नो कि इमरान खान साहब उनको यूज एंड डिस्पोज करने से ज्यादा कुछ नहीं करेंगे, क्योंकि उनकी हिस्ट्री भी यही रही है, उन्होंने अपने पार्टी के मेंबरान को यूज एंड डिस्पोज किया, तो मौलाना बेचारे तो किसी गिनती में। इसमें एक चीज ये भी हो सकती है ना, फिर अगर मौलाना भी आते हैं तो उनका भी तो कोई मफाद होगा ना, वो भी तो देखेंगे कि वो किस पोजीशन में, अगर वो ये पोजीशन लेते हैं। मौलाना बहुत सीनियर पॉलिटिशियन है एंड आई हैव मैसिव रिस्पेक्ट फॉर हिम, लेकिन बात ये है कि वो बेचारे भी अब कहाँ जाएं, ये भी तो एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है ना। उनका इस वक्त गवर्नेंस में क्या रोल है? उनका ऐसा कोई भी रोल नहीं है। हाँ, 26वीं आईनी तरमीम के अंदर कंसेंसस रीच करने में उन्होंने एक इंपॉर्टेंट किरदार अदा किया, जिसको प्राइम मिनिस्टर ने भी, बिलावल भुट्टो जरदारी ने भी एक्नॉलेज किया, लेकिन क्या उनके पास इसके अलावा कुछ है? अब 26वीं आईनी तरमीम हो गई, इट्स डन एंड डस्टेड, अब मौलाना क्या करें? शायद उनको भी ये लग रहा हो कि जी इमरान खान के साथ अलायंस बना के शायद मुझे वो इम्पोर्टेंस जो मैं चाहता हूँ उम्र के इस हिस्से में और सियासत के इस हिस्से में, जब मेरी एक डिक्लाइन है ना, इसके बाद कितने साल उन्होंने सियासत करनी है, तो शायद उनको लग रहा हो कि ही कैन रीगेन। और जो आपने बात की बड़ी इंटरेस्टिंग, उसके ऊपर मैं ज़रूर कहूँगी, आपने कहा कि जी इनका जो सड़कों पे आने की पॉलिसी है ये तो इनका पुराना वो है। अनफॉर्चुनेट बात ये है कि ये पॉलिसी जो है अपने लिए तो ये कहते हैं हमारा आईनी हक है। पेशावर में जब असातिज़ा ने प्रोटेस्ट किया तो उनको सस्तिया प्रोटेस्ट करने पे, तो क्या इनका आईनी हक है और किसी और का आईनी हक नहीं है? ठीक है, आपका पॉइंट आ गया, ठीक हो गया। अच्छा साथ साहब, ये जो तहरीक इंसाफ की जो मैंने पहले बात कही कि एहतजाजी तहरीक तो पुरानी, अच्छा साथ साहब के साथ हमारी ऑडियो को कुछ इशू आ रहा है, हम फिक्स करते हैं, लेकिन आमना आप जो बात कर रही थी कि खैबर पख्तूनख्वा के अगर हालात भी देख लिए जाएं जिस तरह से, तो उसमें एहतजाजी तहरीक और गवर्नेंस के जो, बल्कि हुकूमत ये पॉइंट रेज कर भी रही है जी कि हुकूमत को जाहिर है ये इंतजामात ज़्यादा बेहतर अंदाज से करने चाहिए कि हुकूमत किस तरह से चलनी चाहिए, गवर्नेंस क्या है हमारी। आप ये मेरे कहने का मतलब ये है
کہ حکومت کوئی بھی ہو, چاہے وہ صوبائی سطح پہ یا وفاقی سطح پہ, پہلی ترجیح یہ ہونی چاہیے کہ حکومت کو چلنا کیسے چاہیے. دیکھیں میں ایگزیکٹلی یہی کہہ رہی ہوں, جو کوئی بھی اچھی جماعتیں ہوتی ہیں, مستحکم جمہوریت ہوتی ہے, وہاں پہ یہی ہوتا ہے. اور آئی ایم ویری پراؤڈ ٹو بی اے ممبر آف پی ایم ایل این, کیونکہ ہمارے جو پرائم منسٹر ہیں اور چیف منسٹر ہیں, دونوں نے پہلے دن اپنی میڈن سپیچ کے بعد یہ اناؤنسمنٹ کی, پی ٹی آئی کو یہ انویٹیشن دیا کہ جی الیکشن ہو گیا تھا, ہم نے ایک دوسرے کی جو مخالفت کرنی تھی ہم نے کر لی ہے, آئیں اب مل کے پاکستان کے لیے کام کریں. پر اگر ایک جماعت کا وتیرہ یہی ہے کہ انہوں نے صرف پاکستان کو نقصان پہنچانا ہے, ٹرمپ کارڈ یہ پلے کر رہے ہیں, ادھر ان کی علیمہ باجی جو ہیں وہ آ کے کہہ رہی ہیں کہ جی ٹرمپ پاکستان کا کیا لگتا ہے, آپ ایسی باتیں کیوں کر رہے ہیں, ہم اتنے مجبور اور لاچار تو نہیں ہے کہ ہم ان سے, پہلے تو یہ آپس میں ڈیسائیڈ کر لیں کہ یہ ٹرمپ کے آنے پر خوش ہیں یا ناخوش ہیں. اچھا ساتھ صاحب, یہی جو ہم بات کر رہے ہیں کہ احتجاجی تحریک پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے بڑی پرانی ہے, بہت بار جلسے جلوس بھی کیے, بہت مختلف قسم کی تحریک لے کے سامنے آتے رہے, لیکن اس کا بظاہر کوئی فائدہ اس طرح سے نہیں آیا جہاں پہ آگے ہم عوامی سطح پہ بھی بات کریں. تو ابھی کی جو نئی تحریک اگر سٹارٹ ہونے جا رہی ہے, یہ ایک تو یہ بتائیں کہ یہ گزشتہ تحریک سے کس طرح سے مختلف ہے اور ابھی یہ کس طرح سے فائدہ مند ثابت ہوگی. دیکھیے, یہ تو میں نہیں کہہ سکتا کہ یہ پچھلی تحریک سے جو پارٹی تحریک انصاف سے یا دیگر اپوزیشن پولیٹیکل پارٹی کی چلائیں ان سے کیسے مختلف ہوگی, یہ بات تو تحریک انصاف سے بتا سکتی ہے. لیکن اس بارے میں تو تقریباً کوئی دو رائے نہیں ہے کہ اس وقت پاکستان کی عوام کے اندر جو ڈسپریشن نظر آتی ہے, خواہ وہ اپنے معاشی حالات میں ہو, خواہ وہ اپنے سیاسی مستقبل سے ہو, خواہ وہ اس بات کی نا امیدی سے ہو, وہ کن کو کیا اور پارلیمان میں کون پہنچ گئے. یہ باتیں صرف میں نہیں کر رہا, یہ باتیں الیکشن کمیشن کے سامنے جا چکی ہیں, لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے آ چکے ہیں اس کے اوپر, سپریم کورٹ کی اپنی آبزرویشن آ چکی ہے اس کے اوپر, اسلام آباد ہائی کورٹ کی اس کے اوپر بے تحاشا آبزرویشن آ گئی ہیں. تو ایک نا امیدی انفارچونیٹلی پولیٹیکل پروسیس کے اندر کچھ لوگوں کو نظر آتی ہے. دوسرا, ہم نے جتنے بھی ابھی تک کے پولز دیکھتے, خواہ وہ گیلپ کا پول ہو, خواہ وہ پاکستان مسلم لیگ نون کے انٹرنل پولز ہوں, خواہ وہ پاکستان تحریک انصاف کے پولز ہوں, اس کے اندر نظر یہ آتا ہے کہ حکومت وقت کی پاپولیرٹی کم اور اپوزیشن کی پولیٹیکل جماعت کی پاپولیرٹی زیادہ ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ بہت زیادہ ہے, لوگ تو 70-80% کا کیا کرائی کرتے ہیں, لیکن چلے اگر ہم اتنا زیادہ نہ بھی کہیں تو میجورٹی تو اپوزیشن کے اندر اپوزیشن کی سپورٹ سڑکوں پہ زیادہ نظر آتی ہے. آپ نے دیکھا ہے کہ حکومت کے لوگ تو بغیر سیکیورٹی کے ایک ریسٹورینٹ میں کھانا نہیں کھانے جا سکتے, ان کو کچھ واپسی پہ القاب رسید کیے, خواہ وہ لنڈن ہو, آپ نے وہاں پہ نواز شریف صاحب کی ریسپشن دیکھ لی, خواہ وہ یہاں پہ جس دن وہ جا رہے تھے آپ نے دیکھا کہ کوئی 24 اکتوبر کی طرح ان کو کوئی واپسی میں لانے کا کی طرح سے کوئی کبوتر نہیں اڑائے گئے, because there was nobody to support him. تو یہ بات تو میرا خیال ہے کہ سب لوگوں کا اس بات کے اوپر تو تقریباً پاکستان کے طول و عرض میں اتفاق ہے کہ اپوزیشن پولیٹیکل پارٹی کے لوگوں کے. اب جو آپ نے دوسرا سوال کیا, یہ تھوڑا زیادہ ضروری ہے کہ کیا اسٹریٹ موومنٹ سے جو پی ٹی آئی کہہ رہی ہے کہ مولانا صاحب کے ساتھ مل کے چلائیں گے, کیا اسٹریٹ موومنٹ سے سیاسی کوئی ہلچل ہوگی. تو انفارچونیٹ بات ہے کہ پاکستان کی تاریخ میں کسی بھی اسٹریٹ موومنٹ سے گورنمنٹ ڈسپوز آف نہیں. انہوں نے جب پی ڈی ایم نے جب گورنمنٹ کو چلتا کیا تھا, وہ بھی اسٹریٹ موومنٹ سے نہیں کیا تھا, سندھ ہاؤس کے ووٹوں سے کیا تھا. آپ اکرم خان صاحب کی موومنٹ دیکھ لیں, آپ آمریت کے درمیان کی موومنٹ دیکھ لیں, اسٹریٹ موومنٹ سے گورنمنٹ ڈسپوز نہیں ہوئی. اور یہ ایک بڑی عجیب سی بات ہے, کیونکہ دنیا بھر کی جمہوری روایت یہ ہے کہ جب ایک بہت بڑا ملک کی پاپولیشن کسی ڈیمانڈ کو کر رہی ہو تو آپ اس کو سنتے ہیں بطور حکومت, اس کی کوئی دادر کرتے ہیں. پاکستان کے اندر یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ ایک دوسرے کو سننا جو ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے. ناظرین, یہاں پہ آپ نے گفتگو سن تحریک انصاف کی نئی جو سیاسی حکمت عملی سامنے آئی ہے اس سے متعلق یہاں پہ ہم شامل کرنے لگے. ایک بریک, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ٹو پبلک پلس. ابھی ہم بات کرنے لگے ہیں کہ 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف سپریم کورٹ میں مزید 2 نئی آئینی درخواستیں دائر کر دی گئی ہیں, جس کے بعد اوور آل یہ تعداد 8 ہو چکی ہے. اب سعد صاحب کے پاس چلتے ہیں. پہلے سعد صاحب یہ بتائیے گا کہ جو 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف یہ جو درخواستیں دائر ہو چکی ہیں, نتیجہ یا نتائج کیا ہوں گے, اور اس کے علاوہ پھر یہ جو اس کی سماعت ہے یہ فل کورٹ کرے گا یا آئینی بینچ؟
26ویں آئینی ترمیم کے خلاف درخواستیں صرف سپریم کورٹ کے اندر داخل نہیں ہوئی، ہائی کورٹس کے اندر بھی داخل ہوئی ہیں. آپ کو یاد ہوگا، آپ سے کچھ عرصہ پہلے، چند دن پہلے، سندھ ہائی کورٹ نے بھی اس کے اوپر نوٹس ایشو کیا ہوا ہے، جس کے اندر چیف جسٹس صاحب کے ساتھ ایک متعلقہ جج صاحب نے درج کیا ہوا ہے. اس کے علاوہ ہمیں اس بات کا بھی ادراک ہونا چاہیے کہ سپریم کورٹ کی جو پروسیجرز کی کمیٹی ہے، جس کے اندر ابھی چینج کرنے سے پہلے جسٹس منصور علی شاہ صاحب اور جسٹس منیب اختر صاحب موجود تھے، انہوں نے چیف جسٹس صاحب کو ایک تحریری طور پہ خط لکھا ہوا ہے، جو بیسکلی خط نمائندگی کرتا ہے سپریم کورٹ کی ایک میجورٹی کی، جو اس وقت کی تعینات ہوئی سپریم کورٹ ہے اس کی میجورٹی کی، جن کا بظاہراً یہ خیال لگتا ہے کہ ایک فل کورٹ کو یہ مقدمہ سننا چاہیے. دوسری طرف اور اس کی دلیل کے اندر وہ یہ بات بھی کہتے ہیں کہ ماضی کے اندر آئینی ترمیم کے جتنے مقدمات ہیں، خواہ وہ 18ویں ترمیم کا مقدمہ ہو جس کو 17 ممبر بینچ نے سنا تھا، 19ویں ترمیم کو 17 ممبر بینچ نے سنا تھا، 21ویں ترمیم کو اس وقت 15 جج صاحبان تھے انہوں نے سنا تھا. تو اسی روایت کو مد نظر رکھتے ہوئے فل کورٹ کو آئینی ترمیم کا مقدمہ سننا چاہیے، اور بہت سے وکلا حضرات کا بھی یہی خیال ہے. دوسری طرف حکومت جو مخصوص آئینی بینچ کے اندر لوگ جن کو جوڈیشل کمیشن، اس جوڈیشل کمیشن میں جس میں حکومت کی میجورٹی ہے، اس نے اپوائنٹ کیا، یا حکومت کی اس میں افیکٹو میجورٹی ہے جو ڈائریکٹ نہیں دی، تو اس نے اپوائنٹ کیا کہ ان کو سننا چاہیے. یہ ایک بہت ہی پیچیدہ بات ہے. میرے خیال میں جس کی طرف یہ مقدمہ جائے گا، اگر فل کورٹ جائے گا تو ایک پارٹی آرگیو کرے گی حکومت کی کہ آپ نہیں سن سکتے، یہ صرف آئینی بینچ سن سکتا ہے. اور اگر آئینی بینچ کے اندر جائے گا تو دوسری پارٹی یہ آرگیو کرے گی کہ جن پریسیڈنٹ کو ہم کوٹ کر رہے ہیں یہ 17 ممبر کے پریسیڈنٹ ہیں، مطلب جو 17 ممبر کے فیصلے ہیں جن کے تناظر میں یہ 26 آئینی ترمیم ڈیسائیڈ ہوئی ہیں، تو اس کو 3 ممبر، 5 ممبر، 7 ممبر کا بینچ نہیں سن سکتا. اس کو وہی بینچ سن سکتا ہے جو پریسیڈنٹ کو یا ہولڈ کر سکتا ہو یا اسٹرائک ڈاؤن کر سکتا ہو. یہ بحث حتمی طور پہ بینچ کے سامنے ہی ڈٹرمن ہوگی. میرے خیال میں حکومت شاید اپنی کچھ کاروائی کے تھرو اس کو کانسٹیٹیوشنل بینچ کے سامنے لگوا لے، لیکن جس بھی بینچ کے سامنے لگے، اگر کانسٹیٹیوشنل بینچ کے سامنے لگے یا فل کورٹ کے سامنے لگے، دونوں سائڈ اپنا اپنا موقف سامنے رکھیں گی اور ایک جوڈیشل فیصلہ کرنا پڑے گا کہ کیا آئین کی ترمیم کا بل، آئین کی ترمیم کا چیلنج جس کے اوپر تمام پریسیڈنٹس جو ہیں وہ 15 یا 17 ممبر کی ہیں، کیا ان کو آج ایسے چیلنج کو ایک چھوٹے کانسٹیٹیوشنل بینچ کے سامنے سنا جا سکتا ہے یا نہیں. یہ ایک جوڈیشل چیلنج ہوگا جس کو تفصیلاً آرگیو کرنا پڑے گا عدالت میں. ٹھیک ہو گیا. اچھا آمنہ، آپ کی کیا رائے ہے اس پہ کہ کس کو کرنی چاہیے سماعت؟ آئینی بینچ کو کرنی چاہیے، فل کورٹ کو کرنی چاہیے؟ نمرہ دیکھیں، سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ میں تو سمجھتی ہوں کہ اس کے اوپر سماعت سپریم کورٹ کا حق ہی نہیں ہے. سپریم کورٹ جو پارلیمنٹ لا بنا چکی ہے، جو میں نے پٹیشنز دیکھی اس کے اندر انہوں نے 2 چیزیں ریز کی ہوئی ہیں. ایک تو انہوں نے کہا کہ جی ان پرنسپل جس طریقے سے، جس طرز سے یہ امینڈمنٹ پاس کرائی گئی اس کو بھی انہوں نے چیلنج کیا ہے. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اگر ہم آرٹیکل 69 دیکھ لیں تو وہ بہت کلیئرلی یہ کہتا ہے کہ کسی قسم کی ارریگولیرٹی آف پروسیجر، پہلی بات کہ ارریگولیرٹی آف پروسیجر تھی نہیں، دس از جسٹ پالیٹکس. اگر کوئی اپنے ضمیر کی آواز پہ یہ سوچتا ہے یا اپنے کسی ذاتی مفاد پہ یا جو بھی ہے، بات یہ ہے کہ اس کو اگر آئین اجازت دیتا ہے ووٹ کرنے کی تو دس از پالیٹکس، دس از فار دا پالیٹیشنز اینڈ دا پارلیمنٹ ٹو ڈیسائیڈ. کیا سپریم کورٹ یا کوئی بھی عدالت اس کو ان کویسچن لا سکتی ہے کہ یہ کس طرز پہ پاس کی گئی اور کیوں ایسے پاس کی گئی؟ سپریم کورٹ کا یہ استحقاق نہیں ہے. جہاں تک دوسری بات ہے اس کی، انہوں نے کہا کہ جی وہ کانسٹیٹیوشن کے بیسک سٹرکچر کے خلاف ہے. تو ہم بیسک سٹرکچر کی بات کریں تو وکلا محاذ کا جو کیس تھا جس کے اندر ہم نے 14th امینڈمنٹ کو چیلنج کیا تھا، اس میں یہ چیز بڑی اچھے طریقے سے ایکسپلین کر دی گئی تھی کہ ایسے بیسک سٹرکچر کی بیسس کے اوپر جوڈیشری جو ہے وہ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کو نہیں اڑا سکتی. پاکستان لائرز فورم کے کیس کے اندر دوبارہ یہ بات کی گئی کہ بات یہ ہے، ایک یہ پوزیشن ہے جو آپ لینا چاہتے ہیں کہ جی پارلیمنٹ جو ہے وہ سیلینٹ فیچرز کے خلاف آئین سازی نہ کرے، آئین میں امینڈمنٹ نہ کرے، بٹ یہ کہنا کہ یہ استحقاق جوڈیشری کا ہے کہ وہ ان کو اس چیز سے روکیں، یہ بالکل غلط ہے. کیونکہ یہ استحقاق صرف اور صرف عوام کا ہے. عوام اپنی رائے دے سکتی ہے، عوام اپنے چنے ہوئے نمائندوں سے یہ سوال اٹھا سکتی ہے کہ انہوں نے یہ آئین سازی کیوں کی، کیسے کی.
सुप्रीम कोर्ट या किसी भी जुडिशरी का सिर्फ और सिर्फ इतना रोल है कि पार्लियामेंट के बनाए हुए लॉ के ऊपर वो इंटरप्रिटेशन करें। सुप्रीम कोर्ट का हरगिज ये रोल नहीं है, ना तो उसके प्रोसीजर के ऊपर वो कमेंट कर सकते हैं, ना ही वो उसके स्ट्रक्चर के ऊपर कमेंट कर सकते हैं। वो सिर्फ आइन की तशरीह कर सकते हैं। जो आपका सेपरेशन ऑफ पावर्स का कॉन्सेप्ट है वो भी यही है कि हर इदारा जो है वो अपने अपने रोल के अंदर रह के अपना अपना रोल निभाए। जी नहीं, मैं ज्यादती बिल्कुल नहीं कर, देखिए मैंने आपको आइन के साथ इतनी ज्यादती मैं साथ मैं बिल्कुल आइन के साथ ज्यादती नहीं कर रही। मैं सिर्फ ये चाहती हूँ कि अगर आइन के साथ अच्छा या बुरा जो भी होना है दैट शुड बी डन थ्रू द पार्लियामेंट एंड नॉट थ्रू अ जजमेंट ऑफ द कोर्ट। जैसे 12 जुलाई को हमने जजमेंट दे के जो है पूरा आइन रीराइट कर दिया, अब हम दोबारा चाहते हैं कि आइनी तरमीम को रीराइट कर दिया जाए। ठीक, साहब आप अपनी बात कीजिएगा आप पार्लियामेंटेरियन हैं, आपसे हम सीखना चाहते हैं, लेकिन थोड़ा सा आइन मैंने भी पढ़ा है। मैं उसमें गुजारिश करता चलूँ कि आपकी दोनों बताई हुई बातें आइन के अंदर दुरुस्त नहीं है। आपने वकला महाज 1997 और पाकिस्तान लॉयर्स फोरम 2005 की 2 जजमेंट्स कोट की, मेहरबानी करके इसको भी बातें करती चलें कि ये दोनों जजमेंट्स 2015 में ओवरटर्न हो चुकी हैं 21वीं तरमीम की जजमेंट में। अगर आप 60 की जजमेंट 50 की जजमेंट कोट करती रहेंगी जो ओवरटर्न हो गई हैं और कहेंगी कि उसी बेसिस के ऊपर आज सुप्रीम कोर्ट के पास इख्तियार नहीं है, वकला महाज का केस भी, मलिक असद अली का केस भी, पाकिस्तान लॉयर्स फोरम का 2005 का केस भी, 18वीं तरमीम का केस भी, ये तमाम आर्ग्यू हुए थे 21वीं तरमीम के अंदर और सुप्रीम कोर्ट 8/7 से ये फैसला कर चुकी है वकला महाज को कंसिडर करते हुए कि हमारे पास इख्तियार है, अगर कोई बेसिक स्ट्रक्चर को अमेंडमेंट वायलेट करे तो हम उसको स्ट्राइक डाउन कर सके। दूसरी बात आपने की कि सुप्रीम कोर्ट के पास सिर्फ ये इख्तियार है कि वो आइन को इंटरप्रेट करे। मेहरबानी करके इसको भी जरा रिव्यू कर लें। 1832 में पहली दफा माबरी वर्सेस मैडिसन से जुडिशियल रिव्यू के अंदर लॉ को स्ट्राइक डाउन करने का इख्तियार है। ये इख्तियार पाकिस्तान के आइन के अंदर 199 में भी मौजूद है, 185 में भी मौजूद है, 184 में भी मौजूद है, 186 की एडवाइजरी ओपिनियन में भी मौजूद है। आप सियासी बात जरूर कीजिए, लेकिन ये कहना कि सुप्रीम कोर्ट के पास बेसिक स्ट्रक्चर के ऊपर आइन को स्ट्राइक डाउन करने का इख्तियार नहीं, या ये कहना कि सुप्रीम कोर्ट सिर्फ इंटरप्रेट करती है कानून को और कानून को अनकॉन्स्टिट्यूशनल होने पे स्ट्राइक डाउन नहीं कर सकती, ये तकरीबन 250 साल की जूरिस्प्रूडेंस को अनडू करेगी। बहुत अच्छी बात है, अपना सियासी मौक़िफ़ बताइए, आइन के साथ जुल्म मत। मैं ठीक है जी मैं इनको ये बता रही हूँ, आई अंडरस्टैंड जो ये 18वीं तरमीम की बात कर रहे हैं, आई नो दैट एंड आई हैव रेड दैट, बट व्हाट वी नीड टू अंडरस्टैंड कि उन्होंने पिटिशन में ग्राउंड क्या लिया है। जब उन्होंने पिटिशन में ग्राउंड ही ये लिया है कि जी जिस तरीके से ये अमेंडमेंट पास की गई, लोगों को कोर्स किया गया, जो भी किया गया, पहली बात ये है कि वो फैक्चुअल क्वेश्चंस हैं कि वो कोर्स किया भी गया या सिर्फ एक ऐसा इंप्रेशन दिया गया, जो लोग खुद वोट देना चाहते थे उन्होंने ये इंप्रेशन दिया अपनी पार्टीज को सेटिस्फाई करने के लिए कि जी वी वर कोर्स्ड टू वोट। क्योंकि इशू ये, बल्कि लोग तो चिल्ला के कह रहे थे कि देखिए दिस इज द इशू, हम लोगों के चिल्लाने के ऊपर बिलीव करेंगे। दिस इज व्हाट आई एम सेइंग कि आप क्या आइन के मुताबिक इरेगुलरिटी ऑफ प्रोसीजर को सुप्रीम कोर्ट के अंदर चैलेंज कर सकते हैं? नहीं कर सकते। दैट इज माय पॉइंट कि आप किसी किस्म के प्रोसीजरल इशू को सुप्रीम कोर्ट में नहीं चैलेंज कर सकते। एंड ये जो बात है साहब, एक सेकंड के बाद आपका पॉइंट मुकम्मल होने के बाद मैं आपकी तरफ आती हूं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है, मैं ये कहना चाहूंगी एक जुमले की कि आप इसकी जूरिस्प्रूडेंस को भी मेहरबानी करके देख लें। पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट की 4 जजमेंट्स हैं जो ये कहती हैं, इंक्लूडिंग 18th अमेंडमेंट की जजमेंट, कि हम इस बात को टेस्ट कर सकते हैं कि क्या पब्लिक विल फ्रीली एक्सरसाइज हुई या उसमें प्रोसीजर इरेगुलरिटी थी। आप जरूर सियासी मौक़िफ़ को बयान करें, लेकिन जूरिस्प्रूडेंस को ना तोड़ें, आइन को ना तोड़ें। सिर्फ इतनी सी मेरी बात। आप जरूर अपना का कोई पॉइंट सुन लेते हैं साथ, फिर उसके बाद आप उस पर कमेंट कीजिएगा। जी आप कुछ कहना? देखिए मैं बिल्कुल किसी जो मैं खुद आई एम अ स्टूडेंट ऑफ लॉ एंड मैं तो समझती हूँ कि अगर मुझे इनसे भी सीखने का मौका मिलेगा आई एम वेरी हैप्पी टू डू दैट। लेकिन इशू ये है कि क्या हम देखें मसला आजकल क्या हो गया, हम लॉ को, फैक्ट्स को, आइन को पीछे रख चुके हैं और हम सब इन साथ को भी मैं विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट कहूँगी द सेम इशू जिस तरह हमारे सुप्रीम कोर्ट के रिस्पेक्टेबल जजेस ने किया 12 जुलाई की जजमेंट के अंदर, मुझे लगता है कि साथ भी आज वही कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि जी क्योंकि ये एक पॉपुलर जमात है, उनके बहुत जानने वाले हैं, उनसे बहुत लोग मोहब्बत करते हैं, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, इसलिए ये सीटें उनको दी जानी चाहिए। क्या लॉ के कोई इमोशंस होते हैं?
کیا ساتھ صاحب جیسے کہہ رہے ہیں کہ جی پوری دنیا نے دیکھا, پورے کون سی پاکستان نے judgment دیکھا, پڑھی؟ یہ بات بچے تو نہیں بچے نے کہی دیکھا, judgment میں. بچے نے دیکھا. آپ نے کون سی ججمنٹ پڑھی؟ ججمنٹ میں یہ بات تو نہیں لکھی. ججمنٹ میں نہیں لکھی, ججمنٹ میں نہیں لکھی, پر ریمارکس دیے گئے تھے. ججمنٹ میں یہ بات نہیں لکھی, بٹ یہ ریمارکس دیے گئے تھے جو میں نے خود سنے ہیں. ججمنٹ کا بتائیں. نہیں, this is what I'm saying. Judgment was based on that emotion. ساتھ صاحب میں یہ کہہ رہی ہوں کہ ججمنٹ واز بیسڈ آن دیٹ ایموشن جو ریمارکس کورٹ روم کے اندر دیے گئے. اور اگر آپ بھی آج مہربانی کریں, آپ وکیل ہیں, ججمنٹ are not based on emotion. No, of course, when you read that judgment, when you rewrite it, when a judgment is rewriting the constitution, then that means that it is an emotional judgment. And if you as a lawyer sit here and if you sit here and tell me کہ جی بچے کو پتا ہے کہ that they were coerced, تو بچے کے پتا ہونے پہ تو لاء نہیں چل سکتا, نہ ہم اس کی بیس پہ کوئی ججمنٹ دے سکتے ہیں, نہ اس کی بیس پہ آئینی ترمیم کو چیلنج کر سکتے ہیں. کیا اس چیز کا کوئی پروف ہے ہمارے پاس کہ they were coerced to vote for it? If there is no proof, then I am sorry, I will not accept that they were coerced. That is the issue. اب آپ کامنٹ کیجئے گا پلیز. آپ اس کو دوسری طرف نہ لیں. دیکھیں اگلوں نے گراؤنڈ ریز کیا ہے کہ coerced, اس کا پروف تو عدالت میں دیں گے. اگر نہیں دیں گے تو عدالت ان کی بات نہیں مانے گی, اگر دے دیں گے تو اس کا عدالت ان کی بات مان لے گی. آپ اور میں یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہمارا اس میں موقف کیا ہے, لیکن ہم آئین کو نہیں برباد کر سکتے اپنے موقف کو بیان کرتے ہوئے. ہم نہیں کہہ سکتے کہ سپریم کورٹ کے پاس صرف نہیں جی آئین میں چاہتی بھی نہیں ہوں. I am all for constitutional supremacy. وکلا محاذ کی 1997 کی ججمنٹ اپلیکیبل ہے. ہم نہیں کہہ سکتے کہ پاکستان لائرز فورم کی 2005 کی ججمنٹ میں ایک سیکنڈ میں آپ کو پہلے کلیریفائی کر دوں. میں نے ایک دفعہ بھی نہیں کہا کہ ججمنٹ اپلیکیبل ہے. میں نے آپ کو یہ کہا کہ اس طرح کی آبزرویشن وہاں پہ چیف جسٹس نے دی تھی جو 100% آج میں سمجھتی ہوں کہ آج بھی اس آبزرویشن کو ہمیں سوچنا اور سمجھنا چاہیے کہ جو عوام کا نمائندہ ہے وہ ایز اے ریفرنس میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ جو عوام کا نمائندہ ہے اس کو عوام نے لاکھوں ووٹ دے کر اگر اسمبلی میں پہنچایا تو کیا اس لیے پہنچایا ہے کہ وہ وہاں پہ جو لیجسلیشن کرے گا اس کو سپریم کورٹ آ کے اڑا دے گی just because they are aligned to an opposition party? That's not how it works. دیکھیں آپ وکیل ہیں, ایسے نہ کریں. لیٹس امیجن فار اے سیکنڈ کہ آپ کی گورنمنٹ آئین سے تو یہ کہتا ہے 2/3 آرٹیکل 239 کے اندر کہ آپ 2/3 میجورٹی سے کوئی بھی آئین کو امینڈ کر سکتی ہیں. اگر آپ لوگوں کا رائٹ ٹو لائف امینڈ کر دیں گی تو سپریم کورٹ ڈیفینڈ نہیں کرے گی اس کو. اگر آپ لوگوں کا رائٹ ٹو پراپرٹی امینڈ کر دیں گی کہیں گے پھر آپ لیجسلیچر سے کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کا رائٹ ہی لے لیں. اگر جوڈیشری نے دیکھیں اگر جوڈیشری نے اپنی مرضی سے ہر امینڈمنٹ کو اوور ٹرن کرنا ہے تو پھر آپ لیجسلیچر کا رائٹ ٹو کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ ہی لے لیں. میرے خیال میں اب یہ بات سیٹل ہو چکی ہے کہ لیجسلیچر کا رائٹ ٹو امینڈ کے اوپر لمٹس ہیں. ساؤتھ افریقہ کے آئین میں تحریر شدہ ہیں یہ لمٹس, جرمنی کے بیسک لا کے اندر تحریر شدہ ہیں یہ لمٹس, انڈیا نے کیسونندا بھارتیہ میں مان لی یہ لمٹس, پاکستان نے 2015 میں مان لی. آپ اپنا سیاسی موقف ضرور بتائیے کہ میں مان رہی ہوں لیکن ٹھیک ہو گیا. آمنہ آپ کا پوائنٹ آ گیا, سعد آپ کا بھی پوائنٹ آ گیا. پلیز الاؤ می ٹو آسک دا نیکسٹ کوسچن. سعد صاحب یہ بتائیے گا کہ اگر 26ویں آئینی ترمیم عدالت سے کالعدم کرا دی جاتی ہے ہائپوتھیٹیکلی سینگ, تو اس کے نتیجے میں بننے والے جو آئینی بینچز ہیں پھر ان کا کیا مستقبل ہوگا؟ دیکھیے ماضی کے اندر سپریم کورٹ نے آئینی ترامیم کو انڈو بھی مطلب قانون سازیوں کو بھی انڈو کیا, آئینی ترمیم کے اوپر بھی کامنٹس کیے. فار ایگزامپل سپریم کورٹ نے جب 2008 کے اندر اور 2010 کے اندر جنرل مشرف کے آمریت کے وقت کو انڈو کیا تو آمریت کا وقت انہوں نے انڈو کر دیا, لیکن بہت سارے فیصلے جو اس وقت کیے گئے تھے ان کو پروٹیکٹ کر دیا. اسی طرح ضیاء الحق صاحب کے بعد بھی سپریم کورٹ نے اور پارلیمان نے بھی آرٹیکل 270AA کے تھرو جو ایکشنز ہوئے تھے ان کو پروٹیکٹ کر لیا. ابھی یہ بات کہنی قبل از وقت ہے کہ اس کے اندر عدالت میں کیا ہوگا, لیکن اگر سپریم کورٹ جس کے پاس یہ اختیار ہے 21ویں ترمیم کی ججمنٹ کے بعد کہ وہ آئین کی ترمیم سٹرائک ڈاؤن کر سکتی ہے, اگر اس نے اس کو سٹرائک ڈاؤن کر دیا تو سپریم کورٹ کے سامنے 2 سوال ہوں گے کہ کیا تمام فیصلے جو اس کے نیچے کیے گئے ان کو بھی سٹرائک ڈاؤن کر دیا جائے جیسے سندھ ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کے اندر ایک زمانے کے اندر کیا گیا تھا افتخار چودھری صاحب کے ٹائم پہ, یا ان میں سے کچھ کو پروٹیکشن دی جائے گی ایز پاسڈ اینڈ کلوز ٹرانزیکشن. یہ جوڈیشل پاور کا ایکسرسائز ہوگا جو سپریم کورٹ کی ثوابدید ہے.
ठीक हो गया। आमना, आप इस पे कुछ जल्दी से अगर ऐड करना चाहती हैं, वी हैव नहीं लेस जी, देन 1 मैं मिनट। ऑब्वियसली जो साथ साहब ने कहा ये तो एक बिल्कुल एक लीगल और टेक्निकल बात है, ये बिल्कुल जुडिशल सवाबदीद है, बट फिर इशू यही है कि मैं तो इस चैलेंज और इस फैसले की ही खिलाफ हूँ इन द फर्स्ट प्लेस, सो आई डोंट थिंक देयर इज मच टू से। ठीक हो गया नाज़रीन, ये हमारी गुफ्तगू का सिलसिला यहाँ पे जारी रहेगा, लेकिन जब हम ब्रेक के बाद आएंगे तो भारत ने पाकिस्तान को सरप्राइज तो नहीं दिया वैसे किसी किस्म का भी, लेकिन इसका नतीजा क्या निकलेगा, फ्यूचर में क्या होने जा रहा है चैंपियंस ट्रॉफी से मुतालिक, इस पे बात होती है इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक एवरीबॉडी। हम सबको ही पता है कि भारत ने चैंपियंस ट्रॉफी के लिए भारतीय टीम को पाकिस्तान भेजने से इनकार कर दिया है, और जो खबरें सामने आ रही हैं वो कुछ खुशाइन तो नहीं है चैंपियंस ट्रॉफी के लिए पाकिस्तान के लिहाज से अगर देखा जाए। आमना, व्हाट डू यू थिंक, क्या भारत ने एक बार फिर से सियासत की नजर कर दिया क्रिकेट को खासतौर पर? देखिए बड़ी अनफॉर्चुनेट बात है। पहली बात तो ये, जैसे मोहसिन नकवी साहब भी कह चुके हैं एज चेयरमैन पीसीबी एंड आल्सो एज इंटीरियर मिनिस्टर, कि हमारे पास ऑफिशियल कॉरेस्पॉन्डेंस तो कोई अभी तक हुई नहीं है, और अगर ऐसी कोई ऑफिशियल कॉरेस्पॉन्डेंस होती भी है तो मैं समझती हूँ कि जो खेल होते हैं, जो आर्ट होता है, स्पोर्ट्स होती हैं, ये चीजें होती हैं जो नेशंस को मिलाती हैं। नेशंस की उल्टा जो दूरियां हैं, जो प्रॉब्लम्स हैं, वो हम खेलों के जरिए, हम देखें आज हम पीटीआई सपोर्टर हैं, पीएमएलएन सपोर्टर हैं, जो जिस मर्जी जमात के सपोर्टर हों, जिस वक्त क्रिकेट की बात आती है तो हम एक पाकिस्तानी होके अपनी टीम को सपोर्ट कर रहे होते हैं। सो आई थिंक कि बड़ी अनफॉर्चुनेट बात है कि अगर भारत आज भी इस तरह की चीजें कर रहा है, उनको ये बात समझनी चाहिए कि हम आने वाला टाइम जो है वो एक ग्लोबल वर्ल्ड का टाइम है, और हमें बेहतर चीजों की तरफ, पॉजिटिव चीजों की तरफ जाना चाहिए, और खेलों के जरिए हमें चाहिए कि हम जो दो मुल्कों के बीच में ऑलरेडी एग्जिस्टिंग दूरियां भी हैं उनको भी कम करें, ना कि हम खेल को भी सियासत की नजर बिल्कुल। और क्रिकेट तो वैसे ही इमोशंस का खेल समझा जाता है, और खास तौर पे पाकिस्तान और इंडिया के लिए इट हैज ऑलवेज बीन वेरी क्लोज टू आवर। यहाँ पे सबसे ज्यादा सियासत नजर में आती है। साथ साहब, आप अग्री करेंगे हमारे इस पॉइंट से, और फिर साथ ये भी बताएं कि अगर भारत की ये हरदर्मी जारी रहती है तो उसके बाद फिर पाकिस्तान के पास क्या ऑप्शन मौजूद रहता है? देखिए, मैं तो इसके अंदर इस बात का कायल हूं, बीइंग अ पाकिस्तान क्रिकेट फैन, कि पिछले बहुत अरसे से, पिछले 10-15 साल से खास तौर पे जो बीसीसीआई की बर्बरियत है इंटरनेशनल क्रिकेट के अंदर, पाकिस्तान को आइसोलेट करने की कोशिश जो इंडियन क्रिकेट बोर्ड की है, जिस तरह तमाम सीरीज आप बेतहाशा सीरीज देखें इंटरनेशनल, वो इंडिया के अंदर होती हैं, लेकिन पाकिस्तान के अंदर इंडियन टीम ना आती है, बल्कि अब से पहले हमें न्यूट्रल वेन्यूज के ऊपर, दुबई के अंदर, दीगर जगहों के ऊपर खेलने पे मजबूर किया गया। तो मेरे ख्याल में दिस इज अबाउट टाइम कि पाकिस्तान क्रिकेट को अपना वजन असर्ट करना चाहिए। अगर इंडियन क्रिकेट टीम यहाँ पे नहीं आना चाहती तो इट्स देयर लॉस, हम भी उनके पास नहीं जाना चाहते, और न्यूट्रल वेन्यूज के ऊपर जहां पे हम खेलेंगे सो खेलेंगे। बाकी पाकिस्तान की चैंपियंस ट्रॉफी है, ये तो पाकिस्तान के अंदर ही होगी। लेकिन पाकिस्तान ने हमेशा इससे मुतालिक बड़ा पॉजिटिव रोल अदा किया है। साथ साथ वर्ल्ड कप में पाकिस्तान का जाना, फिर आपको पता है कि इससे पहले भी भारत की यही तारीख रही है। तो अभी इस टाइम पे मैं आमना साहिबा की बात से एग्री करता हूं कि स्पोर्ट्स कौमों को इकट्ठा करती है, लेकिन मेरे पर्सनल पॉइंट ऑफ व्यू के अंदर 370A की एब्रोगेशन के बाद जब पाकिस्तान भी गया था भारत वर्ल्ड कप खेलने के लिए, मेरा उस वक्त भी एक ख्याल था और आज भी एक ख्याल है कि पाकिस्तान को नहीं जाना चाहिए था। बेशक जो कौमों के प्रिंसिपल्स होते हैं उनके ऊपर हमें खड़ा होना चाहिए। वी आर राइट, हम जुल्म की तरफ, जालिम की तरफ नहीं हैं, हम मजलूमों के साथ खड़े हैं। हमें अपने स्टैंड के ऊपर बिल्कुल असर्टिवली खड़ा होना चाहिए। पाकिस्तान के अंदर चैंपियंस ट्रॉफी है, पाकिस्तान चैंपियंस ट्रॉफी को डिफेंड कर रहा है। हम पिछली चैंपियंस ट्रॉफी 2019 वाले जीते थे, और अगर किसी को ये बात पसंद नहीं है तो बेशक पाकिस्तान में ना आए। हम भी अपने दीगर मुल्कों के साथ अपनी सीरीज खेलेंगे, क्रिकेट खेलेंगे, इंटरनेशनल टूर्नामेंट्स खेलेंगे, और भारत के साथ नहीं भी खेलेंगे तो हमें पाकिस्तान को कोई ज्यादा फर्क नहीं पड़ता। पाकिस्तान इज अ बिग क्रिकेटिंग नेशन इन इटसेल्फ। ठीक हो गया। अच्छा, लेकिन साथ साथ कुछ सेकंड्स के अंदर प्लीज बताइएगा, क्या आईसीसी मजबूर कर पाएगा पीसीबी को कि जो हाइब्रिड मॉडल की तरफ जो खबरें आ रही हैं वो भारत उसमें कामयाब हो जाए? अपने जो बीसीसीआई का इन्फ्लुएंस है आईसीसी के अंदर, उसकी वजह से पूरी कोशिश करेगा। बीसीसीआई आईसीसी की सबसे बड़ी फंडर भी है, फंडिंग भी करती है, उसकी मैनेजमेंट भी है, लेकिन मेरी इस्तदा ये है कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को अपना ग्राउंड स्टैंड करना चाहिए,
बिल्कुल किसी प्रेशर में नहीं आना चाहिए, और अगर एक टीम के बगैर हो जाएगी चैंपियंस ट्रॉफी तो कोई मसला ठीक है, आपका पॉइंट आ गया कि पीसीबी का जो स्टैंड है वो बिल्कुल क्लियरली सामने आना चाहिए। बहुत शुक्रिया आप दोनों का हमें ज्वाइन करने के लिए। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।